भाई के मरने के बाद मैंने भाभी को दिलासा दिया, मैं आपसे निकाह करूंगा, आप घर छोड़कर ना जाएं। और यूं मैंने भाभी को एतमाद में लेकर उनके साथ निकाह से पहले ही मियां बीवी वाला ताल्लुक कायम कर लिया। जब भाभी हामला हुई तो मैंने निकाह से इनकार कर दिया और अम्मी ने भाभी को बदकिरदार कहकर घर से निकाल दिया। मगर भाभी जाते हुए मेरे हाथ में काला कपड़ा पकड़ा गई। मैंने जैसे ही उसे खोला तो मेरे जिस्म से जान निकल गई। मैं अपने चेहरे पर थप्पड़ मारने लगा, क्योंकि मेरा भाई अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता था और मेरी भाभी भी भाई पर जान निछावर करती थी। जबकि मेरी माँ समाविया भाभी से पूरे घर के काम करवाती और फिर उनके हर काम में नुक्स निकाल कर उन्हें बातें सुनाती। लेकिन भाभी ने कभी उनके आगे जुबान नहीं चलाई थी, वो चुप करके सब कुछ सह लेती थी। भाभी की शादी को अभी चंद माह ही गुजरे थे जब एक दिन भाई का एक्सीडेंट हुआ और वो मौके पर ही फोत हो गए। उस दिन के बाद से तो अम्मा ने भाभी को मनहूस कहना शुरू कर दिया कि तू मेरे बेटे को खा गई, तू मनहूस है। और भाभी का रो रो कर बुरा हाल था। उन्होंने फैसला कर लिया था कि इद्दत पूरी होते ही वो इस घर से चली जाएंगी। अम्मा ये बात समझने को तैयार ही नहीं थी कि अगर उनका बेटा गया है तो जिंदगी भाभी की भी तो बर्बाद हो गई है। अब भाभी हर वक्त सदमे में रहती और अम्मा उन पर अपने नफरत के तीर चलाती रहती। इद्दत के दिनों में भाभी ने मुझसे पर्दा कर लिया था। एक दिन अम्मा घर में नहीं थी और भाभी किचन में खाना बना रही थी। मैं चुपके से किचन में गया और बोला, भाभी। मेरी आवाज सुनकर उन्होंने अपने दुपट्टे से पर्दा कर लिया और बोली, मुन्नीब भाई, मैं इद्दत में हूँ, अभी आप यहाँ से चले जाएं। मैं एकदम मुस्कुराकर बोला, भाभी अब छोड़ भी दे मुझसे ये पर्दा करना, आपकी खूबसूरती कहाँ मुझे आपसे दूर जाने देती है। भाभी बिना जवाब दिए अपने कमरे की तरफ भाग गई। मैं वहीं खड़ा हंसता रहा। कुछ देर बाद किचन से जलने की बू आने लगी। भाभी की हंडिया जल गई थी। जब अम्मा वापस आई और जला हुआ सालन देखा तो कयामत बर्पा हो गई। तेरा ध्यान कहाँ था? अम्मा ने उन्हें बालों से पकड़ लिया। किसके साथ लगी हुई थी वो? मैं कमरे में। वो सच नहीं बता सकती थी। अम्मा ने उन्हें बहुत मारा। उस दिन भाभी ने बहुत मार खाई। इस वाक़ये के बाद मेरा हौसला बढ़ गया। ये मेरा हर रोज का मामूल बन गया। मैं मौका पाते ही भाभी को हरासा करना शुरू कर देता। कभी उनका रास्ता रोक लेता, कभी उन पर आवाजें कसता। वो बेबसी से रोती रहती, लेकिन किसी को कुछ नहीं कह सकती थी। वो जानती थी कि अम्मा मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगी। फिर एक दिन हद हो गई। भाभी सहन में कपड़े फैला रही थी। मैंने पीछे से जाकर उनका पल्लू पकड़कर खींच लिया। वो घबराकर पलटी। उनका दुपट्टा मेरे हाथ में आ गया। ऐन उसी वक्त अम्मा कमरे से बाहर निकली। उन्होंने मुझे भाभी का दुपट्टा पकड़े देख लिया। भाभी की आंखों में आंसू थे। वो जल्दी से वहां से भाग गईं। मुनीब, अम्मा ने गुस्से से मुझे आवाज दी। मैं इत्मीनान से उनके कमरे में गया। जी अम्मा। ये क्या हो रहा था? अम्मा की आंखों में शोले थे। तेरे भाई की बेवा है वो, तुझे शर्म नहीं आती? ये हरकतें करते हुए मैंने कंधे उचकाए और एक लम्हे के लिए सोचा। फिर मैंने वो तीर चलाया जिसने भाभी की जिंदगी मुकम्मल तौर पर तबाह कर देनी थी। अम्मा, मैं क्या करता? मैंने मजलूम सी शक्ल बना ली। मैं कुछ नहीं कर रहा, वो खुद ही ऐसी है, वो खुद ही मुझे अपने पास बुलाती है। अम्मा ने मुझे घूर कर देखा। क्या मतलब? मतलब साफ है अम्मा। मैंने उल्टा इल्जाम उसी पर लगा दिया। वो मुझे इशारे करती है। मैं तो अपने भाई की इज्जत का ख्याल करके चुप रहता हूँ, वरना वो तो। मेरी बात सुनकर अम्मा के चेहरे पर एक वहशतनाक गुस्सा उभर आया। वो जो समाविया को सिर्फ मनहूस समझती थी, अब उसे बदकिरदार भी समझने लगी थी। उसकी ये मजाल। वो दांत पीसते हुए बोली, मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। मेरे बेटे के मरने का इंतजार कर रही थी ये बदजात। मैंने जल्दी पर तेल डाला। अम्मा अब छोड़े इन बातों को, मैं खुद संभाल लूंगा, आप परेशान ना हो। उस दिन के बाद भाभी की जिंदगी जहन्नुम बन गई। अम्मा ने उनका कमरे से निकलना बंद कर दिया। वो अब उनसे सिर्फ नौकरानियों वाला काम नहीं लेती थी, बल्कि उन्हें बकायदा ज़हनी और जिस्मानी अजियत देने लगी थी। उनके लिए अब भाभी सिर्फ एक बेवा नहीं, बल्कि एक ऐसी औरत थी जिसकी नजरें उनके जवान बेटे पर थीं। मैं अपने इस झूठ के नतीजे से बहुत खुश था। अब मुझे भाभी को हरासा करने के लिए मौका नहीं ढूंढना पड़ता था। अम्मा खुद ही उसे मेरे सामने जलील करती और मैं इस तमाशे से लुत्फ अंदोज होता। भाभी बेबसी की तस्वीर बनी रहती। वो कस्में खाती,
اپنی صفائیاں پیش کرتی، لیکن اماں میری بات کو سچ مان چکی تھی۔ تمہاری جیسی عورتوں کو میں خوب جانتی ہوں، بیوہ ہو کر بھی حیا نہیں آتی، اماں انہیں تانے دیتی۔ بھابھی کی عدت پوری ہونے میں چند ہی دن باقی تھے۔ وہ پہلے سے زیادہ خاموش اور خوف زدہ رہنے لگی تھی۔ ان کی خوبصورت آنکھوں میں اب ویرانی کی جگہ خوف نے لے لی تھی۔ پھر وہ رات آئی، باہر تیز بارش ہو رہی تھی۔ اماں اپنی دوائیاں کھا کر جلدی سو گئی تھی۔ میں اپنے کمرے میں جاگ رہا تھا، اسٹور کا حساب کتاب کر رہا تھا، لیکن میرا دھیان بار بار بھابھی کے کمرے کی طرف جا رہا تھا۔ آج ان کی عدت کا آخری دن تھا۔ مجھ پر شیطانیت سوار ہو گئی۔ میں نے حساب کی کتاب بند کی اور دبے پاؤں اپنے کمرے سے نکلا۔ گھر میں مکمل اندھیرا تھا۔ میں خاموشی کے ساتھ بھابھی کے کمرے کے دروازے تک پہنچا۔ دروازے کو ہلکا سا دھکا دیا تو وہ کھل گیا۔ وہ شاید کنڈی لگانا بھول گئی تھی۔ میں اندر داخل ہوا۔ وہ اپنے بستر پر سوئی پڑی تھی۔ ہلکی ہلکی روشنی جو کھڑکی سے آ رہی تھی، اس میں ان کی رنگت گوری چمک رہی تھی۔ وہ بہت معصوم لگ رہی تھی۔ میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا تھا، لیکن میری ہوس غالب آ چکی تھی۔ میں آگے بڑھا اور ان کے قریب بیٹھ گیا۔ وہ شاید میری آہٹ سے جاگ گئیں۔ انہوں نے آنکھیں کھولی اور مجھے اپنے اتنے قریب دیکھ کر ان کی آنکھیں خوف سے پھٹ گئیں۔ وہ چیخنے ہی والی تھی کہ میں نے تیزی سے ان کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے انہیں گھورا، آواز نکالی تو جان سے مار دوں گا۔ وہ میرے ہاتھ کے نیچے گھٹ رہی تھی۔ ان کی آنکھیں التجا کر رہی تھیں۔ وہ ہاتھ پاؤں مار رہی تھی، لیکن میری طاقت کے سامنے ان کی مزاحمت بیکار تھی۔ میں نے ان کی ایک نہ سنی۔ میں نے ان کے ساتھ زبردستی کی اور ان کی عزت پامال کر دی۔ وہ چیختی رہی، چلاتی رہی، لیکن ان کی آواز میرے ہاتھ کے نیچے دب کر رہ گئی۔ اچانک کمرے کا دروازہ زور سے کھلا۔ کون ہے؟ اماں کی آواز آئی۔ انہوں نے لائٹ جلا دی۔ وہ مجھے بھابھی کے ساتھ اس حالت میں دیکھ کر بت بن گئی۔ ان کے ہاتھ سے لاٹھی چھوٹ کر زمین پر گر گئی۔ وہ ہکا بکا کھڑی مجھے اور روتی ہوئی بھابھی کو دیکھ رہی تھی۔ اماں اس منظر کو دیکھ کر ساکت کھڑی تھی۔ ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ بھابھی سماویہ بستر کے کونے میں سمٹی اپنے بکھرے ہوئے کپڑوں کو سمیٹنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ ان کے منہ سے سسکیوں کے سوا کچھ نہیں نکل رہا تھا۔ اماں کا پہلا جھٹکا غصے میں بدلا۔ انہوں نے زمین سے اپنی لاٹھی اٹھائی اور میری طرف لپکی۔ بے غیرت، یہ کیا کیا تم نے؟ وہ مجھ پر لاٹھی برساتے ہوئے چیخی۔ میں نے جلدی سے خود کو سنبھالا اور ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اماں میری بات تو سنیں، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا یہ عورت ٹھیک نہیں ہے، کسی نے مجھے بلایا تھا۔ اماں ایک پل کے لیے رکی۔ انہوں نے میری آنکھوں میں دیکھا، پھر نفرت سے بھابھی کی طرف مڑی۔ بھابھی نے نفرت سے سر ہلایا۔ نہیں اماں، خدا کی قسم یہ جھوٹ بول رہا ہے، اس نے میرے ساتھ زبردستی کی ہے۔ اماں نے بھابھی کو ایک زوردار تھپڑ مارا۔ چپ کر بد کردار، ایک تو گناہ کیا، اوپر سے میرے بیٹے پر الزام لگاتی ہے۔ تیری چیخیں سن کر آئی ہوں، تو نے ہی تو اسے اپنے کمرے میں بلا کر یہ سارا ڈرامہ رچایا ہے۔ میں حیران تھا کہ اماں نے اتنی جلدی میرا الزام سچ مان لیا، لیکن شاید وہ سچ ماننا ہی نہیں چاہتی تھی۔ ان کے لیے یہ ماننا آسان تھا کہ ایک بے سہارا بیوہ بد کردار ہے، یہ نسبت اس کے کہ ان کا اپنا بیٹا اتنا گر سکتا ہے۔ نکل میرے کمرے سے، وہ مجھ پر چیخی۔ اور تو؟ انہوں نے بھابھی کی طرف انگلی اٹھائی۔ صبح دیکھتی ہوں میں تجھے۔ اماں مجھے دھکیلتی ہوئی کمرے سے باہر لے آئیں اور بھابھی کے کمرے کا دروازہ باہر سے بند کر دیا۔ اگلی صبح گھر میں ایک عجیب سا سناٹا تھا۔ اماں نے مجھے ناشتے کی میز پر بلایا۔ وہ بہت پرسکون لگ رہی تھی، لیکن یہ طوفان سے پہلے کی خاموشی تھی۔ منیب، انہوں نے ٹھنڈے لہجے میں کہا، رات جو ہوا بہت برا ہوا۔ میں نے فوراً دفاعی انداز اپنایا۔ اماں میرا یقین کریں، چپ ہو جاؤ، وہ گرجی۔ میں بچی نہیں ہوں جو سمجھ نہ سکوں۔ میں جانتی ہوں یہ بد کردار نہیں ہے، تم اس کے ساتھ غلط کر رہے ہو۔ میں ہکا بکا رہ گیا۔ اماں، انہوں نے میری بات کاٹی، میں نے اس دن بھی دیکھ لیا تھا جب تو نے اس کا پلو پکڑا تھا۔ میں تمہاری ماں ہوں، تمہاری رگ رگ سے واقف ہوں، تو پھر آپ نے رات اسے کیوں مارا؟ میں نے الجھ کر پوچھا۔ کیونکہ وہ بے وقوف ہے، اماں نے نفرت سے کہا۔ اسے حالات کے ساتھ چلنا نہیں آیا،
लेकिन अब जो हो गया सो हो गया। ठीक है, अगर तुम उसके साथ ऐसे ही ताल्लुकात रखना चाहते हो तो उससे निकाह कर लो। ये सुनना था कि मेरे तन बदन में आग लग गई। निकाह, और वो भी इससे? अम्मा, आपका दिमाग तो ठीक है। अम्मा ने मुझे घूर कर देखा। अब वैसे भी बाकी कुछ नहीं रहा, जो मर्जी था। तुमने उसकी इज्जत पमाल की है, अब तुम ही उससे निकाह करोगे। तुम मुझे कह देते उसकी इद्दत पूरी हो गई थी, मैं खुद तुमसे उसका निकाह करवा देती। उसकी इज्जत क्यों बर्बाद की? अम्मा को सिर्फ इस बात पर गुस्सा था कि मैंने ये काम छुप कर क्यों किया, जिससे घर की बदनामी हो सकती थी। मैं मरा नहीं जा रहा उसके साथ शादी के लिए। मैं गुस्से से खड़ा हो गया। मैं नहीं करूंगा उस बेवा से शादी, तुम्हें करनी पड़ेगी, अम्मा ने कतई लहजे में कहा, वरना मैं उस लड़की को अभी घर से निकाल दूंगी और मोहल्ले में कहूंगी कि ये बदचलन थी और इसका इल्जाम मेरे बेटे पर लगा रही थी। ये बात सुनकर भाभी, जो शायद कमरे में हमारी बातें सुन रही थी, रोती हुई बाहर आई और सीधा मेरे सामने आकर हाथ बांधकर खड़ी हो गई। खुदा का वास्ता है मुनीब, वो फूट फूट कर रो पड़ी, तुमने मेरी इज्जत पमाल की है, मैं अब कहाँ जाऊंगी? मुझसे शादी कर लो, मेरे पास कोई और ठिकाना नहीं है। वो मेरे कदमों में गिरने लगी। अम्मा कह रही हैं कि अगर तुमने मुझसे शादी ना की तो वो मुझे घर से निकाल देंगी। मैं इस हाल में कहाँ जाऊंगी? मैंने उसकी इस हालत को देखा, उसका रोता हुआ चेहरा, उनकी इल्तिजा, मुझे उन पर रहम आने की बजाय शदीद घिन आ रही थी। मैंने उनके हाथ झटक दिए। तो क्या मैं बेवकूफ हूँ जो तुम जैसी औरत से शादी करूंगा? वो हैरत से मेरा चेहरा देखने लगी। अम्मा, आप जो मर्जी करें, मैंने अम्मा की तरफ मुड़कर कहा। इसे घर से निकालें या जो मर्जी करें, मैं इससे शादी नहीं करूंगा। ये कहकर मैं जूते पहनने लगा। मुनीब, कहाँ जा रहे हो? अम्मा ने पूछा। स्टोर जा रहा हूँ और मेरे वापस आने तक ये औरत मुझे इस घर में नजर न आए। भाभी समाविया ने जब मेरे ये आखिरी अल्फाज सुने तो उनकी आंखों में इल्तिजा की जगह एक अजीब सी वहशत ने ले ली, जैसे उन्हें यकीन हो गया हो कि उनकी दुनिया खत्म हो चुकी है। मैं स्टोर से रात गई घर लौटा। सारा दिन मेरे सर पर गुस्सा सवार रहा। अम्मा मुझ पर उस औरत से शादी करने के लिए दबाव डाल रही थी, जिसकी मेरे नजदीक कोई औकात नहीं थी। मैंने तहैया कर लिया था कि मैं ये शादी हरगिज नहीं करूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। घर में मुकम्मल खामोशी थी। अम्मा शायद अपने कमरे में सो चुकी थी। मैं सीधा अपने कमरे में जाने की बजाय भाभी समाविया के कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाजे को बाहर से कुंडी लगी हुई थी। अम्मा ने शायद उसे बंद कर दिया था। मैंने गुस्से से कुंडी खोली और दरवाजा धकेल कर अंदर दाखिल हुआ। वो जाए नमाज पर बैठी रो रही थी। मुझे देखकर वो सहम कर खड़ी हो गई। उनकी आंखें रो रो कर सूजी हुई थी। तुम्हें क्या लगता है? मैंने नफरत से उसे देखा कि तुम रो धोकर अम्मा से कहकर मुझसे जबरदस्ती शादी कर लोगी। वो मेरे करीब आई। मुनीब, मैं सिर्फ अपनी इज्जत की भीख मांग रही हूँ। जो हुआ उसमें मेरा कोई कसूर नहीं। अम्मा भी जानती हैं। अम्मा जो भी जानती हैं वो मेरा मसला है। मैंने उसका बाजू मजबूती से पकड़ लिया। वो दर्द से कराही। छोड़ो मुझे, खुदा के लिए रहम करो, मैं कहाँ जाऊंगी? तुम्हारी इल्तिजा ने मुझे मजीद गुस्सा दिला दिया है। मैंने दांत पीसते हुए कहा, शादी करना चाहती हो मुझसे? मैं उसे बाजू से घसीटता हुआ कमरे से बाहर लाया। वो गिरती पड़ती मेरे साथ घसीट रही थी। मुनीब, अम्मा को जागने दो। अम्मा, वो चीखने लगी। अम्मा सो रही हैं, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं उसे खींचता हुआ मरकजी दरवाजे तक ले आया। बाहर रात के अंधेरे में हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। मैंने दरवाजा खोला और उसे पूरी कुव्वत से बाहर धक्का दिया। वो ठोकर खाकर गीली जमीन पर जा गिरी। मैं कोई बेवकूफ नहीं हूँ जो तुम जैसी बेवा से शादी करूं। चलो निकलो मेरे घर से, मैंने गुस्से से चीख कर कहा। खुदा का वास्ता है मुनीब, वो दरवाजे की चौखट पकड़ कर रो रही थी। ऐसा जुल्म मत करो, मैं बर्बाद हो जाऊंगी। मैंने उसके हाथों पर लात मारी और उसके मुंह पर दरवाजा बंद कर दिया। मैंने अंदर से कुंडी चढ़ाई और एक गहरी सांस ली। मेरे सीने में जलने वाली आग ठंडी हो गई थी। मैंने एक मसला हमेशा के लिए हल कर दिया था। अगली सुबह में मामूल से पहले जाग गया। मैं सहन में बैठा चाय पी रहा था जब अम्मा कमरे से बाहर आई। समाविया कहाँ है? उन्होंने नाश्ता न देखकर पूछा। अभी तक सो रही है क्या? मैंने एक लम्हे के लिए उनके चेहरे को देखा और फिर इंतहाई मासूमियत से कंधे उचकाए। पता नहीं अम्मा, मैंने भी नहीं देखा, कमरे में नहीं है। क्या? अम्मा माथे पर बल डाले उस कमरे की तरफ भागी। कमरा खाली था। मुनीब, वो परेशानी से बाहर आई। वो कमरे में नहीं है।
میں نے چونکنے کی اداکاری کی، کہاں چلی گئی؟ میں دیکھتا ہوں۔ میں نے سارا گھر چھان مارا، پھر میں واپس اماں کے پاس آیا اور ایک جھٹکے سے سر پکڑا۔ اماں بھابھی گھر سے بھاگ گئی ہیں۔ اماں کے پاؤں تلے سے جیسے زمین نکل گئی۔ بھاگ گئی؟ ایسے کیسے؟ وہی تو میں کہہ رہا ہوں، میں نے فکر مندی سے کہا۔ رات اس نے مجھ سے شادی کے لیے اتنا ڈرامہ کیا، اور جب میں نے انکار کر دیا تو شاید وہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی۔ اللہ جانے اس کے کس کس کے ساتھ تعلقات تھے۔ بھائی تو سیدھا سادہ تھا، اسے پھانس لیا۔ اماں جو رات تک بھابھی کو بے قصور سمجھ رہی تھی، یہ سن کر دوبارہ تذبذب کا شکار ہو گئی۔ ان کے لیے یہ ماننا زیادہ آسان تھا کہ وہ بھاگ گئی ہے، بنسبت اس کے کہ ان کے بیٹے نے اسے رات کے اندھیرے میں گھر سے نکال دیا ہے۔ میں نے فوراً شور مچا دیا۔ اماں نے بھی رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ محلے کی عورتیں جمع ہو گئیں۔ ہائے اللہ، کیسی عورت تھی! ایک پڑوسن بولی، بڑی مشکل سے اس نے عدت پوری کی ہے، لگتا ہے کب سے گھات لگائے بیٹھی تھی کہ شوہر مرے اور وہ بھاگے، شکر ہے عدت میں نہیں بھاگی۔ دوسری نے لقمہ دیا، بہت تیز تھی وہ، شکل سے تو بڑی معصوم لگتی تھی۔ میں اور اماں خاموشی سے لوگوں کے تانے سنتے رہے۔ ہمارا گھر پھر سے معمول کے مطابق چلنے لگا۔ میں اس پورے واقعے کو بھول کر اپنے کام میں لگ گیا۔ میں نے اپنی زندگی کا ایک گندا باب بند کر دیا تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ رات کے اندھیرے میں کہاں گئی، اس کے ساتھ کیا ہوا، اور نہ ہی مجھے جاننے میں کوئی دلچسپی تھی۔ سماویہ کے جانے کے بعد وقت گزرتا رہا۔ پہلے کچھ دن محلے میں سرگوشیاں ہوتی رہیں، پھر سب بھول بھال گئے۔ اماں نے بھی اس باب کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا تھا۔ ہم دونوں نے کبھی اس بات کا ذکر نہیں کیا کہ اس رات اصل میں کیا ہوا تھا، یا میں نے اسے گھر سے نکالا تھا۔ ہمارے لیے وہ ایک بد کردار عورت تھی جو بھاگ گئی۔ 2 سال گزر گئے۔ ان 2 سالوں میں نے اسٹور کو اور بھی پھیلا لیا تھا۔ ہمارا کاروبار چمک اٹھا تھا۔ میں اپنی زندگی کو مکمل طور پر معمول پر لے آیا تھا۔ سماویہ کا خیال مجھے کبھی نہیں آیا، جیسے وہ میری زندگی میں کبھی تھی ہی نہیں۔ ایک دن اماں میرے پاس آئیں۔ منیب، اب تم بھی جوان ہو گئے ہو، کاروبار بھی اچھا چل رہا ہے، کب تک اکیلے رہو گے؟ میں ان کا مطلب سمجھ گیا۔ اماں، جو آپ کو ٹھیک لگے۔ اماں خوش ہو گئی۔ میں نے تمہارے لیے رشتہ دیکھ رکھا ہے۔ کون؟ میں نے لاپرواہی سے پوچھا۔ تمہاری خالہ کی بیٹی سائرہ۔ اماں نے مسکرا کر بتایا۔ خوبصورت بھی ہے، پڑھی لکھی ہے، اور سب سے بڑھ کر ہمارے خاندان کی ہے، مجھے بھی پسند ہے۔ اماں کی بات سن کر مجھے بھی خوشی ہوئی۔ سائرہ واقعی خوبصورت تھی۔ میں اسے بچپن سے جانتا تھا اور وہ مجھے پسند بھی تھی، وہ میرے لائق تھی۔ میں نے فوراً ہاں کر دی۔ خالہ سے رشتہ مانگا گیا تو انہوں نے خوشی خوشی رشتہ دے دیا۔ میری شادی کی تاریخ طے پا گئی۔ میں بہت خوش تھا کہ میری شادی میری پسندیدہ عورت سے ہو رہی تھی۔ میں نے اپنی شادی کی تیاریوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ گھر کو نیا رنگ روغن کروایا گیا، مہنگا فرنیچر خریدا گیا۔ میں اپنی نئی زندگی کے آغاز کے لیے بہت پرجوش تھا۔ میں وہ سب کچھ بھول چکا تھا جو میں نے 2 سال پہلے کیا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ میں نے اپنی زندگی سے ایک کانٹا نکال پھینکا تھا اور اب صرف خوشیاں ہی میرا مقدر تھیں۔ شادی کا دن آ گیا۔ شادی بہت دھوم دھام سے ہوئی۔ سارا خاندان اکٹھا تھا۔ میں نے سیاہ شیروانی پہنی ہوئی تھی اور بہت خوش تھا۔ سائرہ سرخ جوڑے میں غضب ڈھا رہی تھی۔ رخصتی کے بعد ہم گھر آئے۔ گھر مہمانوں سے بھرا ہوا تھا۔ رسم و رواج نبھاتے نبھاتے رات کے 2 بج گئے۔ اماں نے مجھے مسکرا کر دیکھا۔ جاؤ بیٹا، دلہن تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ میرا کمرہ پھولوں سے سجا ہوا تھا۔ میں بے چینی کے ساتھ اپنی بیوی کے کمرے میں جانے کا انتظار کر رہا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں اپنی آنے والی زندگی کے خوبصورت خواب بن لیے تھے۔ میں خوشی اور ایک انجانی بے چینی کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ اپنے سجے سجائے کمرے کی طرف بڑھا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز تھی۔ میں نے دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا ہی تھا، اسی لمحے قیامت خیز دھماکے کی آواز سے پورا گھر لرز اٹھا۔ ایسے لگا جیسے کسی نے گھر کا مرکزی دروازہ توڑ دیا ہو۔ اس آواز کے ساتھ ہی عورتوں کی دل خراش چیخیں بلند ہوئیں۔ کون ہے؟ کیا ہوا؟ میں پلٹا۔ اماں اور باقی مہمان جو لاؤنج میں تھے خوف سے چیخ رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ کوئی کچھ سمجھ پاتا، 5 دیو ہیکل نقاب پوش آدمی جن کے ہاتھوں میں کلاشنکوف اور چاقو چمک رہے تھے، گالیوں کی بچھاڑ کرتے ہوئے گھر میں داخل ہوئے۔ جو جہاں ہے وہیں رک جائے ورنہ بھون کر رکھ دوں گا۔ ان کے سرغنے کی بھاری گرجدار آواز
پورے گھر میں گونجی۔ گھر میں ایک دم موت کا سناٹا چھا گیا۔ مہمان خوف سے دیواروں کے ساتھ چپک گئے۔ عورتوں نے اپنے بچوں کو سینے سے لگا لیا۔ اماں میں ان کی طرف لپکا، اوئے دلہے راجا۔ ایک ڈاکو نے مجھے دیکھتے ہی نعرہ لگایا اور میری طرف بندوق سیدھی کر دی۔ ایک قدم بھی آگے بڑھایا تو تیری دلہن بیوہ ہو جائے گی۔ میں وہیں جم گیا۔ میرا سارا خوشی کا نشہ چور ہو چکا تھا۔ زیور کدھر ہے؟ پیسہ کدھر ہے؟ ایک ڈاکو نے قریب ترین مہمان کے سر پر پستول کا بٹ مارا۔ اور دلہن کدھر ہے؟ یہ سننا تھا کہ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میری نظر بے اختیار اپنے کمرے کے دروازے کی طرف اٹھی جسے میں نے ابھی تک کھولا نہیں تھا۔ ڈاکوؤں کے سرغنے نے میری نظر کا تعاقب کیا۔ وہ ایک فحشیانہ کہکا لگا کر مسکرایا۔ اچھا تو شکار ابھی کمرے میں ہی ہے؟ نہیں، میں ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر چلایا، خدا کے لیے نہیں، تمہیں جو چاہیے لے لو، یہ لو میرا بٹوا، میری گھڑی، یہ زیورات سب لے لو۔ میں نے اپنی قیمتی گھڑی اتار کر ان کی طرف پھینکی۔ اماں سارا زیور سارا کیش ان کو دے دے، لیکن خدا کے واسطے میرے کمرے کی طرف مت جانا، دولت تو ہم لے ہی لیں گے۔ دلہے میاں، سرغنہ میری طرف بڑھا، لیکن شادی کا تحفہ تو ابھی وصول کرنا ہے۔ وہ دو ڈاکوؤں کے ساتھ میرے کمرے کی طرف بڑھا۔ نہیں نہیں، میں اپنی پوری طاقت سے چیختا ہوا ان کے راستے میں کھڑا ہو گیا۔ تمہیں میری لاش پر سے گزرنا ہوگا، اس کو ہٹاؤ، سرغنے نے حکم دیا۔ اس سے پہلے کہ میں کوئی مزاحمت کر پاتا، ایک ڈاکو نے پیچھے سے آ کر اپنی کلاشنکوف کا بٹ میری کمر پر پوری قوت سے مارا۔ ایک ناقابل برداشت درد کی لہر میرے پورے جسم میں دوڑ گئی۔ میری چیخ میرے حلق میں ہی گھٹ گئی۔ میں گھٹنوں کے بل فرش پر گر گیا۔ اس کو باندھ دو۔ دو ڈاکوؤں نے مجھے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا۔ میں درد سے بلبلا رہا تھا۔ انہوں نے مجھے وہی لاؤنج میں ایک کرسی کے ساتھ اتنی مضبوطی سے باندھا کہ رسیاں میری کلائیوں میں دھنس گئیں۔ میرا چہرہ عین میرے سجے سجائے کمرے کے دروازے کی طرف تھا۔ میں بے بسی سے دیکھ رہا تھا۔ کھولو دروازہ، سرغنہ نے چیخ کر کہا۔ کمرے کے اندر سے سائرہ کی گھبرائی ہوئی آواز آئی، کون ہے؟ منیب، منیب تو گیا بیٹا۔ سرغنہ ہنسا اور اس نے ایک زوردار ٹھوکر دروازے پر ماری۔ نازک دروازہ ایک جھٹکے سے ٹوٹ کر کھل گیا۔ اندر سائرہ جو سرخ جوڑے میں گھونگھٹ نکالے میرا انتظار کر رہی تھی، انہیں دیکھ کر ایسی چیخی کہ لگا اس کا گلا پھٹ جائے گا۔ نہیں سائرہ نہیں، میں کرسی سمیت اچھل پڑا۔ چھوڑ دو اسے جانوروں، چھوڑ دو۔ میں اپنی رسیوں سے نکلنے کے لیے پاگلوں کی طرح تڑپ رہا تھا۔ رسیاں میری کلائیوں کو چھیل رہی تھیں، خون رسنے لگا تھا، لیکن میری بے بسی بڑھتی جا رہی تھی۔ دو ڈاکو کمرے میں داخل ہوئے۔ انہوں نے سائرہ کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا۔ نہیں، خدا کا واسطہ ہے، مجھ پر رحم کرو، چھوڑ دو مجھے۔ وہ رو رہی تھی۔ اس کو بھی لا کر ادھر باندھو، سرغنہ نے حکم دیا۔ باقی دو ڈاکوؤں نے اماں اور دوسرے مہمانوں کو ایک دوسرے کمرے میں بند کر دیا تھا۔ اب لاؤنج میں صرف میں، وہ دو ڈاکو اور فرش پر پڑی سسکتی ہوئی سائرہ تھے۔ بہت خوبصورت مال ہے، ایک ڈاکو نے سائرہ کا گھونگھٹ نوچ کر دور پھینک دیا۔ نہیں، تم جو بولو گے میں دوں گا، میرا اسٹور ہے، گودام بھرا پڑا ہے، سارا مال لے لو، بس اسے چھوڑ دو۔ میں رو رہا تھا، بھیک مانگ رہا تھا۔ سرغنہ میری کرسی کے پاس آیا۔ اس نے میرے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارا۔ تیری آواز نہیں آنی چاہیے، اب تو بس تماشا دیکھ۔ اس نے سائرہ کی طرف دیکھا۔ آج تیری شادی کی پہلی رات ہے نا، چل ہم مناتے ہیں تیری سہاگ رات۔ وہ وحشی کہکا لگاتے ہوئے اس پر جھپٹے۔ نہیں، میری چیخ پورے گھر میں گونجی۔ میرے سامنے، میری آنکھوں کے سامنے، میری شادی کی پہلی رات، میرے اپنے ہی گھر میں میری نئی نویلی دلہن کی عزت کو تار تار کر دیا گیا۔ میں چیختا رہا، میں چلاتا رہا، میں گالیاں بکتا رہا، میں خدا کو واسطے دیتا رہا، لیکن میری آواز ان درندوں کی حیوانیت کے شور میں دب گئی۔ سائرہ کی چیخیں پہلے بلند ہوئیں اور پھر آہستہ آہستہ سسکیوں میں اور پھر ایک گھٹی ہوئی بے جان آہ میں بدل گئیں۔ میں نے بے بسی میں اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ میرے آنسو میرے گالوں پر بہہ رہے تھے۔ میں کچھ نہیں کر سکا، میں اپنی بیوی کو نہیں بچا سکا۔ اس درندگی کے بعد وہ اٹھے، انہوں نے اطمینان سے الماریاں کھولیں۔ اماں کا سارا زیور، سارا کا تمام زیور، شادی میں ملنے والی سلامی، گھر میں پڑی تمام نقدی، سب کچھ سمیٹا۔ چلو بھائیو، کام ہو گیا۔ وہ ہنستے ہوئے ایک دوسرے کو داد دیتے ہوئے گھر سے نکلے۔ جاتے جاتے سرغنہ میرے پاس آیا۔ اس نے میری جیب سے سگریٹ کا پیکٹ نکالا، ایک سگریٹ سلگایا اور دھواں میرے منہ پر چھوڑتا، شادی مبارک ہو دلہن میاں۔ وہ چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد گھر میں ایک ایسی خاموشی چھا گئی
जो मौत से ज्यादा भयानक थी। इस खामोशी को सिर्फ मेरी बीवी की टूटी हुई बेरब्त सिसकियां तोड़ रही थी, जो अब फर्श पर एक बेजान गुड़िया की तरह पड़ी थी। कुछ देर बाद दूसरे कमरे का दरवाजा जोर जोर से पीटने की आवाज आई। अम्मा और बाकी मेहमानों ने मिलकर दरवाजा तोड़ा और बाहर निकले। मुनीब, मेरे बच्चे, अम्मा भागती हुई आईं और कांपते हाथों से मेरी रस्सियां खोलने लगी। जैसे ही मैं आजाद हुआ, मैं अपनी टांगों पर खड़ा नहीं हो सका। मैं गिरता पड़ता सायरा की तरफ बढ़ा। सायरा वो फर्श पर बिखरी पड़ी थी। उसका सुर्ख जोड़ा जगह जगह से फटा हुआ था, उसके बाल बिखरे हुए थे और आंखें बेजान थी। मैंने उसे छूने के लिए हाथ बढ़ाया। वो एकदम से वहशत से चीखती हुई पीछे हटी। नहीं, हाथ मत लगाना मुझे, दूर हटो। उसकी नजर मेज पर पड़े फल काटने वाले चाकू पर पड़ी। उसने वो चाकू उठाया और अपनी कलाई पर रखने लगी। सायरा, नहीं, पागल हो गई हो? मैंने और अम्मा ने मिलकर उससे चाकू छीना। मुझे मरने दो, वो पागलों की तरह चीख रही थी। मैं जिंदा नहीं रहना चाहती, मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही, मुझे मार दो। वो उठकर अपना सर दीवार से मारने लगी। मैंने उसे बाजुओं से जकड़ लिया। सायरा, होश करो, इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं, मैं आपके काबिल नहीं रही। वो मेरे सीने पर मुक्के बरसाती हुई बोली, मैं गंदी हो गई हूँ। मैंने उसका चेहरा अपने हाथों में लिया। मेरी अपनी आंखों से आंसुओं का सैलाब जारी था। मैं जानता हूँ तुम्हारा कोई कसूर नहीं। मैं वादा करता हूँ सायरा, मैं उन जानवरों को नहीं छोड़ूंगा। मैं उन्हें ढूंढ निकालूंगा, मैं उन्हें अपने हाथों से मार डालूंगा। लेकिन वो किसी तरह भी चुप होने का नाम नहीं ले रही थी। सारी रात हम जागते रहे। हमारा सजा हुआ घर लुट चुका था, लेकिन सबसे बढ़कर मेरी इज्जत बर्बाद हो गई थी। सुबह की पहली किरण के साथ ही मैं उठा। मेरी आंखों में नींद नहीं थी, सिर्फ इंतकाम था। मैंने कपड़े बदले। मेरी कमर में शदीद दर्द था, लेकिन मेरे दिल में लगी आग उससे कहीं ज्यादा थी। मैं फौरन पुलिस स्टेशन के लिए रवाना हुआ। मुझे नहीं मालूम था कि वहाँ मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा तूफान मेरा इंतजार कर रहा था। मैं थाने की तरफ भाग रहा था। मेरे हवास मुअत्तल थे। मेरी शादी की शेरवानी, जो चंद घंटे पहले मेरी खुशी और गुरूर की अलामत थी, अब मेरे अपने ही खून के धब्बों से दागदार थी, जो पिस्तौल के बट से लगी चोट से रिसा था। मेरी आंखों में नींद नहीं थी, सिर्फ एक वहशियाना इंतकाम की आग जल रही थी। मेरा दिमाग बार बार पिछली रात के मनाजिर दोहरा रहा था। सायरा की दिल खराश चीखें, डाकुओं के वहशी कहते और मेरी अपनी बेबसी। मैंने उसे बचाने का वादा किया था और अब मैं उन दरिंदों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार था। घर में कयामत गुजर चुकी थी। सायरा एक कोने में जिंदा लाश की तरह बैठी थी। उसकी आंखें पथरा गई थी। वो छत को घो रही थी। अम्मा, जो कल तक अपने बेटे की शादी पर खुशी से निहाल थी, अब जाए नमाज पर बैठी बेआवाज आंसू बहा रही थी। हमारा सजा सजाया घर फूलों की महक से भरा हुआ अब मौत के सन्नाटे और बारूद की बू से अटा पड़ा था। मैं उस माहौल में एक पल भी मजीद नहीं रुक सकता था। हर गुजरता लम्हा मेरी नाकामी का एहसास दिला रहा था। मैंने जूते पहने और दरवाजे की तरफ लपका। कहाँ जा रही हो बेटा? अम्मा ने टूटी हुई आवाज में पूछा। जहन्नुम में, मैं चीखा। उन लोगों के लिए जहन्नुम तैयार करवाने जा रहा हूँ। मैं पुलिस स्टेशन जा रहा हूँ। मैं उन्हें फांसी पर लटका दूंगा। मैंने मोटरसाइकिल को किक मारी और पागलों की तरह गलियों से होता हुआ मरकजी सड़क पर आ गया। सुबह का वक्त था। लोग अपने काम काज पर जा रहे थे। दुनिया मामूल के मुताबिक चल रही थी। उनका ये मामूल पर होना मुझे मजीद गुस्सा दिला रहा था। उन्हें क्या मालूम कि पिछली रात मुझ पर क्या गुजरी थी। मैंने मोटरसाइकिल थाने के बाहर एक झटके से रोकी और भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ। थाने का मंजर किसी पुरानी फिल्म जैसा था। दीवारों पर पान की पीक के निशानात, एक कोने में फाइलों का ढेर गर्द में अटा पड़ा था और इस्तकबालिया पर एक मोटा हवलदार, जिसकी वर्दी के बटन खुले थे, मेज पर पांव रखे ऊँघ रहा था। रिपोर्ट लिखनी है। मैंने मेज पर इतने जोर से हाथ मारा कि उस पर पड़ा चाय का मैला कप उछल पड़ा। हवलदार हड़बड़ाकर उठ बैठा। उसने गुस्सीली नजरों से मुझे घूरा, जो शायद उसकी नींद खराब होने पर थी। क्या मुसीबत है? नजर नहीं आ रहा। थाना है। मुसीबत मेरे घर पर आई है, मैं गरजदार आवाज में बोला। मेरे घर डाके के दौरान मेरी बीवी की इज्जत। मुझसे ये अल्फाज अदा नहीं हुए। मुझे तुम्हारे सबसे बड़े अफसर से मिलना है।
अभी। हवलदार ने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा, मेरी शेरवानी, मेरे उलझे हुए बाल और मेरी सुर्ख आंखें। वो तंजिया अंदाज में मुस्कुराया। अच्छा, डकैती हुई है, रोज होती है, इसमें इतना शोर मचाने की क्या बात है? बैठ जाओ इस बेंच पर, मुंशी साहब आएंगे तो लिख लेंगे। उसका ये बेहिस और लापरवाह रवैया देखकर मेरा खून खौल गया। बैठ जाऊं? मैंने मेज पर पड़ी फाइलों को उठाकर जमीन पर फेंक दिया। तुम पागल हो गए हो? मेरी दुनिया लूट गई है। मेरी शादी की पहली रात थी और तुम मुझे बैठने का कह रहे हो? बुलाओ अपने एसएचओ को। किधर है वो? मेरी चीखों पुकार से थाने में मौजूद 2-4 दूसरे सिपाही और चंद साइलेंट भी मुतवज्जा हो गए। हवलदार अपनी कुर्सी से खड़ा हो गया। ओए, तमीज से बात कर, ये तेरे बाप का घर नहीं है। आवाज नीची रख। मेरी आवाज तब तक नीची नहीं होगी जब तक वो दरिंदे पकड़े नहीं जाते। मैंने उसका गिरेबान पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया। हाथ पीछे रख। एक दूसरे सिपाही ने डंडा दिखाया। दिमाग खराब है तेरा? अंदर कर दूंगा, हवालात में कर दूंगा अंदर। मैंने अपना सीना तान लिया। मैं यहाँ से तब तक नहीं जाऊंगा जब तक मेरा केस दर्ज नहीं होता। बुलाओ अपने अफसर को। अफसर साहब राउंड पर गए हैं, हवलदार ने झुंझलाकर कहा। वैसे भी आज थाने में बड़ा हंगामा है। कैसा हंगामा? मैंने बेसब्री से पूछा। मेरी बर्बादी से बड़ा भी कोई हंगामा हो सकता है। नई एसपी साहिबा की पोस्टिंग हुई है, दूसरे सिपाही ने कदरी धीमी आवाज में बताया। आज उनका पहला दिन है। वो भी पूरे इलाके का चार्ट संभाल रही हैं, मीटिंग पर मीटिंग कर रही हैं। बड़ी सख्त अफसर हैं, सुना है एसपी साहिबा। मैं एक लम्हे के लिए ठटका। एक औरत, मुझे लगा मेरी रही सही उम्मीद भी दम तोड़ गई है। एक औरत मेरे इस दर्द को क्या समझेगी? वो भी बस फाइलों का पेट भरेगी और मुझे टरखा देगी। हाँ एसपी साहिबा, हवलदार ने तंजिया कहा। अब तो बिल्कुल ही उम्मीद छोड़ दे, वो तुझ जैसे पागलों से नहीं मिलती। चुप करके इस बेंच पर बैठ जा। मैं बेबसी से बेंच पर गिर गया। मेरा जिस्म कांप रहा था। इंतकाम की आग को अब निजाम की बेहिस्सी ठंडा कर रही थी। मैंने सर अपने हाथों में गिरा लिया। वक्त गुजरता रहा। थाने की वो सीधा दीवार पर लगी घड़ी की टक टक मेरे दिमाग पर हथौड़ों की तरह बरस रही थी। हर गुजरता सेकंड मुझे उन डाकुओं से मजीद दूर कर रहा था। मुझे सायरा का पथराया हुआ चेहरा याद आया। मुझे अपना वादा याद आया। नहीं, मैं ऐसे हिम्मत नहीं हार सकता। 1 घंटा गुजर गया, पूरा 1 घंटा। कोई मुंशी नहीं आया, किसी ने मेरी बात नहीं सुनी। मुझसे मजीद बर्दाश्त नहीं हुआ। मैं दोबारा उठा और उस हवलदार के पांव पड़ गया। वो अब इत्मीनान से नाश्ता कर रहा था। कब तक इंतजार करूं मैं? मैंने जब्त की इंतहा पर पहुंचकर पूछा। मेरी बीवी की हालत खराब है, मुझे इंसाफ चाहिए। अगर तुम लोग कुछ नहीं कर सकते तो मुझे बता दो, मैं खुद उन्हें ढूंढकर मार दूंगा। हवलदार ने निवाला चबाते हुए मुझे देखा। कहा ना, मीटिंग हो रही है, एसपी साहिबा अभी किसी से नहीं मिल सकती। कल आना। कल? ये लफ्ज सुनना था कि मेरे अंदर का सारा लावा फट पड़ा। मैंने मेज पर पड़ी उसकी चाय की प्याली उठाई और दीवार पर दे मारी। कल? जब तक वो दरिंदे मुल्क से भाग जाएं, मैं आज 1 सेकंड भी यहाँ से नहीं जाऊंगा। बुलाओ अपनी उस एसपी को। मैं देखता हूँ वो कौन सी तोप चीज है जो एक मजलूम की फरियाद नहीं सुन सकती। मैंने थाने में हंगामा खड़ा कर दिया। मैं चीख रहा था, चीजें उठाकर फेंक रहा था। ओए पकड़ो इसे, पागल हो गया है ये। हवलदार ने डंडा उठा लिया। 2 सिपाही मुझे पकड़ने के लिए मेरी तरफ लपके। छोड़ो मुझे, मैं किसी एसपी वीएसपी को नहीं जानता। मुझे इंसाफ चाहिए, मुझे मेरी बीवी का इंसाफ चाहिए। मैं उनकी गिरफ्त से निकलने की कोशिश कर रहा था। थाने में मुकम्मल अफरा तफरी का आलम था। बड़ी हिम्मत है तुम्हारी। हवलदार ने मुझ पर डंडा बरसाने के लिए हाथ उठाया। एसपी साहिबा के सामने बदतमीजी आज करोगे तो सीधा अंदर जाओगे। आने दो इसे। मैं उन सिपाहियों को धक्का देते हुए चीखा। देखता हूँ कौन है वो, मैं उससे खुद बात करूंगा। लगता है तुम्हें मिलने का बहुत शौक है। हवलदार ने मुझे घूरते हुए कहा। ठीक है, वहीं खड़े रहो, वो आ रही हैं। अचानक थाने के मरकजी दरवाजे पर बूटों की मुनज्जिम और भारी आवाज उभरी। थाने में जो शोर शराबा था वो एकदम कफूर हो गया। हर सिपाही जो जहाँ था बुत की तरह साकित हो गया और अलर्ट खड़ा हो गया। हवलदार ने जल्दी से अपने खुले हुए बटन बंद किए और अपनी टोपी सीधी की।
میں نے دروازے کی طرف دیکھا۔ دو مسلح گارڈ کے درمیان سیاہ چشمہ لگائے، مکمل وردی میں ملبوس ایک انتہائی باروب اور پر اعتماد افسر اندر داخل ہو رہا تھا۔ یہ وہی افسر تھی جس کا سب ذکر کر رہے تھے۔ نئی ایس پی صاحبہ وہ کسی شاہین کی طرح ماحول کا جائزہ لیتی ہوئی پر اعتماد قدموں سے چلتی ہوئی سیدھا میری طرف آئی، جہاں میں دو سپاہیوں کی گرفت میں ابھی تک غصے سے کانپ رہا تھا۔ وہ میرے بالکل سامنے آ کر رکی۔ اس کا چہرہ سیاہ چشموں کی وجہ سے واضح نہیں تھا، لیکن اس کے کھڑے ہونے کے انداز میں ایک ایسی طاقت تھی جس نے میری زبان گنگ کر دی تھی۔ تھانے میں موجود ہر سپاہی اس نئی ایس پی صاحبہ کو سلوٹ کرنے کے لیے الرٹ کھڑا ہو گیا۔ وہ خاتون افسر جس کی وردی پر اس کے نام کی تختی چمک رہی تھی، انتہائی پر اعتماد قدموں سے چلتی ہوئی میری طرف آ رہی تھی۔ اس کا چہرہ سیاہ چشموں کے پیچھے چھپا ہوا تھا، لیکن اس کی چال میں ایک ایسا روب تھا جس نے میرے اندر کے تمام غصے کو ایک لمحے میں خوف میں بدل دیا تھا۔ حوالدار جو چند لمحے پہلے مجھ پر چیخ رہا تھا، اب سہم کر میز کے پیچھے کھڑا تھا۔ وہ افسر میرے بالکل سامنے آ کر رکی۔ میں نے غصے اور بے بسی کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ اس کی طرف دیکھا۔ میں کچھ کہنے ہی والا تھا کہ اس نے اپنے ہاتھ سے چشمہ اتارا۔ اس کا چہرہ دیکھتے ہی میرا سانس میرے حلق میں اٹک گیا، میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، میرے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ یہ نہیں ہو سکتا، یہ ناممکن تھا۔ میرے سامنے کھڑی وہ باروب ایس پی جس کے کندھوں پر ستارے چمک رہے تھے، کوئی اور نہیں تھی، وہ سماویہ تھی۔ وہی سماویہ جسے میں نے 2 سال پہلے رات کے اندھیرے میں دھکے دے کر اس کی عزت پامال کر کے گھر سے نکال دیا تھا۔ میں اسے دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا۔ یہ یہاں کیسے؟ میرے قریب کھڑا سپاہی شاید میری حیرت بھانپ گیا تھا۔ وہ فخر سے بولا، جی یہ ایس پی سماویہ ہیں، آج ہی انہوں نے یہاں کا چارج سنبھالا ہے۔ میں نے دوبارہ دہرا کر پوچھا، کون؟ وہ بولا، جی ہاں، ایس پی سماویہ، ابھی کچھ دیر پہلے ہی سی ایس ایس کا امتحان پاس کرنے کے بعد یہ ہائر ہوئی ہیں۔ یہ بات سنتے ہی میں شرمندگی سے پانی پانی ہو گیا۔ میں انتقام لینے آیا تھا، لیکن میرا مجرم تو میرے سامنے میرے انصاف کی کرسی پر بیٹھا تھا۔ میں وہاں سے پلٹنے ہی والا تھا، میں اس کا سامنا نہیں کر سکتا تھا۔ تبھی اس کے سرد اور فولادی آواز نے میرے قدم جکڑ لیے۔ ان کی شکایت سنو اور ایف آئی آر درج کرو۔ اس نے حوالدار کو حکم دیا، لیکن اس کی نظریں مجھ پر جمی ہوئی تھیں۔ میں ہکا بکا سا دوبارہ مڑا، میری زبان گنگ ہو چکی تھی۔ میں نے ہمت جمع کی اور ٹوٹی ہوئی آواز میں صرف اتنا کہہ سکا، مجھے معاف کر دو۔ اس نے مجھے ایسے دیکھا جیسے وہ مجھے پہچانتی ہی نہیں۔ میں تمہیں نہیں جانتی، تم کون ہو؟ یہاں ہر کسی کے مسئلے مسائل سننے جاتے ہیں، تم بھی اپنا مسئلہ بتاؤ اور رپورٹ درج کرواؤ۔ اس کا یہ اجنبی پن میرے منہ پر سب سے بڑا تماچا تھا۔ میں نے روحان سی آواز میں جواب دیا، میں نے جو کیا وہ بھر لیا۔ رپورٹ کس چیز کی درج کرواؤں؟ وہ حیرانگی سے میرے چہرے کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے شناسائی کی چمک ابھری اور پھر بجھ گئی۔ کیوں؟ کیا ہو گیا؟ کیا پھر کسی کی عزت برباد کی ہے؟ اس کے سوال نے میرا سر شرم سے جھکا دیا۔ نہیں، میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ اب کی بار میری اپنی عزت برباد ہو گئی ہے۔ میری کل شادی تھی اور رات ڈاکو میری بیوی کی عزت برباد کر گئے۔ یہ سن کر وہ ایک لمحے کے لیے رکی۔ اس کے چہرے کے تاثرات سخت ہو گئے۔ اوہ، تو افسوس ہے۔ اس کی آواز میں ہمدردی نہیں، ایک عجیب سا تجزیہ تھا۔ جو تم نے کیا، سزا ایک بے قصور کو کیوں ملی؟ لیکن میں نے سنا ہے دنیا مکافات عمل ہے، شاید یہ تمہارا مکافات عمل تھا۔ پھر اس نے میری بیوی کا سوچ کر لہجہ بدلا، لیکن اس لڑکی کا کوئی قصور نہیں جس کے ساتھ یہ اتنی بڑی زیادتی ہوئی۔ وہ حوالدار کی طرف مڑی جو یہ سارا منظر دیکھ کر پریشان کھڑا تھا۔ ابھی رپورٹ درج کرو اور ان ڈاکوؤں کا سراغ لگاؤ، اس نے ایک ایس پی کے طور پر حکم دیا۔ حوالدار نے مجھے تیزی سے سلیوٹ کیا۔ جی میڈم، ابھی کرتا ہوں۔ سماویہ مڑی اور اپنے دفتر کی طرف چلی گئی۔ وہ حوالدار جو مجھے تھانے سے دھکے دے کر نکال رہا تھا، اب جلدی سے میرے لیے کرسی کھینچ رہا تھا۔ آئیں صاحب، یہاں بیٹھیں، پوری تفصیل بتائیں۔ میڈم کا حکم ہے، ہم مجرموں کو زمین سے بھی کھود نکالیں گے۔ میں ایک زندہ لاش کی طرح اس کرسی پر گر گیا اور اپنی بربادی کی ایف آئی آر درج کروانے لگا۔
एसपी समाविया के हुक्म पर पुलिस हरकत में आ चुकी थी। वो हवलदार जो घंटे पहले मुझसे बात करना गवारा नहीं कर रहा था, अब हर घंटे बाद मुझे फोन करके तफ्तीश की पेश रफ्त से आगाह कर रहा था। मैंने अपनी जिंदगी में पुलिस को इतनी तेजी से काम कभी करते नहीं देखा था। ये सब समाविया के रौब और उसके ओहदे की ताकत थी। वो एक इंतहाई काबिल और सख्त अफसर के तौर पर मशहूर हो चुकी थी। मैं घर पर सायरा के पास बैठा था, जो अब एक जिंदा लाश बन चुकी थी। वो न रोती थी, न बोलती थी। अम्मा भी चुपचाप तस्बीह पढ़ती रहती थी। हमारा हंसता बसता घर, मेरी एक रात की खुशी, सब कुछ तबाह हो चुका था। मेरे दिल में इंतकाम की आग अब शर्मिंदगी की राख में बदल रही थी। सिर्फ 2 दिन लगे थे। तीसरे दिन सुबह सवेरे मुझे थाने से कॉल आई, मुनीब साहब मुबारक हो, मैडम के हुक्म पर हमने रात भर छापे मारे हैं, आपके तमाम मुजरिम पकड़े गए हैं, आप फौरन थाने आकर उनकी शनाख्त परेड कर ले। मेरे अंदर जान आई। मैं भागता हुआ थाने पहुंचा। वो 5 दरिंदे सलाखों के पीछे सर झुकाए खड़े थे। मैंने उन्हें देखते ही पहचान लिया। यही है वो। मैं गुस्से से चीखा, यही वो जानवर हैं। मेरी नजर कॉरिडोर के आखिर में खड़ी समाविया पर पड़ी। वो मुझे ही देख रही थी। उसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं था। उसने मुझे देखा, एक सिपाही को कुछ हिदायत दी और अपने दफ्तर में वापस चली गई। उसने मुझसे बात करना भी गवारा नहीं किया। मुकदमा अदालत में चला। समाविया ने जाती दिलचस्पी लेकर केस तैयार करवाया था। सबूत इतने मजबूत थे कि मुजरिमों के पास बचने का कोई रास्ता नहीं था। अदालत ने उन्हें इबरतनाक सजा सुनाई। जिस दिन उन्हें सजा हुई, मैं अदालत के बाहर खड़ा था। मैंने समाविया को बाहर आते देखा। वो अपनी गाड़ी की तरफ जा रही थी। मैं भागता हुआ उसके पास गया। एसपी साहिबा। वो रुकी। उसके चेहरे पर वही सर्द मेहरी थी। मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मेरी आवाज कांप रही थी। आपने मेरी बीवी को इंसाफ दिला दिया। आपने मेरी इज्जत रख ली। अगर आप न होती तो। उसने मुझे अपनी सर्द आंखों से देखा। मिस्टर मुनीब, मैंने ये आपके लिए नहीं किया। मैं उसके इस जवाब पर सख्ते में आ गया। लेकिन आपने इतनी जल्दी सब कुछ कर दिया। जो कुछ मैंने आपके साथ किया, उसके बाद भी तुम मेरे कसूरवार हो। उसने मेरी बात काटी। और हमेशा रहोगे। मैंने तुम्हें माफ नहीं किया। फिर क्यों? मैंने टूटी हुई आवाज में पूछा। आप चाहती तो ये केस दफ्तर दाखिल करवा देती। ये मेरे गुनाहों की बेहतरीन सजा होती। मैंने ये सब कुछ एक औरत के लिए किया है। उसकी आवाज में एक ऐसी ताकत थी जिसने मुझे हिलाकर रख दिया। क्योंकि मैं एक औरत हूँ, एक औरत का साथ देना मेरा फर्ज है। उस लड़की तुम्हारी बीवी सायरा का कोई कसूर नहीं था कि वो तुम्हारे गुनाहों की सजा भुगते। वो तुम्हारे जुर्म में शरीक नहीं थी। मैं शर्मिंदगी से नजरें नहीं मिला पा रहा था। क्या तुम मुझे कभी माफ नहीं करोगी? वो एक लम्हे के लिए खामोश हुई। तुम्हारी सजा जेल की सलाखों से बहुत बड़ी है मुनीब। मैं तुम्हें न जेल की सलाखों के पीछे भेजूंगी और न ही अदालतों में घसीटूंगी। जो जिल्लत तुमने मुझे दी थी, उसके लिए चंद साल की कैद बहुत छोटी है। मैंने खौफ से उसकी तरफ देखा। तो फिर तुम्हें सजा मेरा अल्लाह देगा। उसने आसमान की तरफ देखा। मैंने अपना मामला उसके सपुर्द कर दिया था जिस दिन तुमने मुझे घर से निकाला था। और देख लो, उसकी अदालत का इंसाफ शुरू हो चुका है। तुम तैयार रहो अपने अंजाम के लिए। ये कहकर वो अपनी गाड़ी में बैठी और चली गई। मैं वहीं खड़ा उसकी बातों के सहर में जकड़ा रह गया। मैं हैरान था उसकी सोच पर। वो चाहती तो मुझे उसी वक्त मेरे पुराने जुर्म में गिरफ्तार करवा सकती थी, लेकिन उसने मुझे मेरे रब के हवाले कर दिया था। मैं जब घर पहुंचा तो एक और कयामत मेरा इंतजार कर रही थी। सायरा अपना सामान बांधे लाउंज में खड़ी थी। सायरा, मैंने घबराकर पूछा, ये क्या कर रही हो? मुजरिम पकड़े गए हैं, उन्हें सजा हो गई है, सब ठीक हो गया है। वो मुड़ी। उसकी आंखें जो 2 दिन से बेजान थीं, आज नफरत से जल रही थीं। सब ठीक हो गया है, उसने जहरखंद लहजे में कहा। नहीं मुनीब, सब ठीक नहीं हुआ। मुझे सब मालूम हो गया है। क्या मालूम हो गया है? मेरा दिल डूबने लगा। एसपी समाविया के बारे में उसने कहा। अम्मा ने मुझे सब बता दिया। मैंने खौफ से अम्मा की तरफ देखा जो कोने में बैठी रो रही थी। सायरा, मेरी बात सुनो। क्या सुनो? वो चीखी। यही कि तुम एक दरिंदे हो। अम्मा ने बताया कि तुमने उस बेसहारा बेवा के साथ क्या किया। तुमने उसकी इज्जत पमाल की और फिर उसे आधी रात को घर से निकाल दिया। और वही हालात जो मेरे साथ पेश आए। सायरा ने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा। तुम में और उन डाकुओं में कोई फर्क नहीं है। वो नकाब पहनकर आए थे, तुम बगैर नकाब के दरिंदे हो। तुम्हें भी सजा होनी चाहिए। सायरा, खुदा के लिए ऐसा मत कहो। मुझे मत छोड़ो।
मैं उसके कदमों में गिर गया। उसने नफरत से मुझे धक्का दिया। तुम्हें छूते हुए भी मुझे घिन आती है। तुमसे तो बेहतर है मैं अकेली जिंदगी गुजार लूं। तुम इंसान नहीं हो। वो अपना बैग उठाकर घर से निकल गई। मैं चीखता रहा, चिल्लाता रहा, लेकिन वो नहीं रुकी। मुझे सजा जेल में नहीं हुई थी, मेरी असल सजा तो अब शुरू हुई थी। सायरा ने मुझसे तलाक ले ली। उसके बाद मैंने 2 शादियां की, लेकिन जैसे ही उन्हें मेरी हकीकत मालूम होती, वो मुझे छोड़कर चली जाती। मेरा स्टोर जिस पर मुझे बहुत मान था, आहिस्ता आहिस्ता तबाह हो गया। मैं मकरूज हो गया। अम्मा भी इसी गम में दुनिया से चली गई। आज मैं अकेला दर दर की ठोकरें खाता फिर रहा हूँ। मेरे पूरे रिश्तेदार मुझसे घिन खाते हैं, कोई मुझे मुंह नहीं लगाता। और आज एसपी समाविया लोगों के दिलों पर राज करती है। उसकी शादी भी अब एक एसपी से हुई है, जो उसकी बहुत इज्जत करता है। उसको उसकी नेकियों, उसके सब्र और उसकी पाकदामनी का सिला इस दुनिया में ही मिल गया, और मुझे मेरी बुराई, मेरे जुल्म और मेरे गुरूर की सजा इसी दुनिया में मिलना शुरू हो गई। ना जाने अब आखिरत की सजा कितनी बड़ी होगी। मकाफाते अमल दुनिया का सबसे बड़ा सच है। आप जो बोते हैं वो ही काटते हैं। शायद कुछ देर हो जाए, लेकिन इंसाफ जरूर होता है। अल्लाह की लाठी बेआवाज है, लेकिन जब वो पड़ती है तो इंसान कहीं का नहीं रहता।